नाज़रीन व हुक्म कराम, मेरा ये दिल रहता है कि आपको वो तमाम सेट बताए जाएं जो मेरे मतहब पे चल रहे हैं, क्योंकि कब्र में लेकर तो मैं जाने से रहा, तो मेरे तमाम जो आजमूदा सेट हैं, बनाए हुए सेट हैं, वो आपके और लोगों के काम आ जाएं तो शायद मेरी आखिरत और दुनिया भी संवर जाए। इसलिए मैं आपको 100% सदाकत पर मबनी सेट जो हमारे मतलब पर तैयार होते हैं उसी तरीका से आपको बताता हूँ, तो आप वही तरीका अपनाया करें जो मैं कहता हूँ। अर्ज की इब्तदा में हल्का हल्का दर्द रहता है और ESR टेस्ट जो है वो उसकी मिकदार WBC यानी वाइट ब्लड सेल की मिकदार 16 cm तक पहुंच जाती है और बाद में ये दर्द नाक के बिल्कुल करीब ठहर जाता है और उबकाइयाँ मतली के आना स्टार्ट हो जाती है। नाजरीन, मेरा मतलब अपेंडिक्स की दर्द है। आज मैं आपको अपेंडिक्स की दर्द का एक मुकम्मल सेट वो देने लगा हूँ जो कि एक नजरिया कानून मुफरद अज़ा के मुताबिक भी होगा और जो ज़ाती मेरे तजर्बात हैं वो भी होंगे। हुक्मा हजरात व नाजरीन, ये मर्ज जो है उम्र के किसी हिस्सा में भी हो सकती है, बचपन में भी हो सकती है या जवानी में भी हो सकती है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मतलब हर्बल केयर में खुश आमदीद। मैं हूं प्रोफेसर हकीम डॉक्टर मतीन अहमद समदानी। नाजरीन व हुक्मा इकराम, आज मैं आपके लिए अपेंडिक्स का एक बहुत ही कामयाब सेट जो हमारे अदारा पर बहुत अरसा से चल रहा है वो लेके आया हूँ। नाजरीन व हुक्मा इकराम, कल एक इंडिया से डॉक्टर साहब हैं जो कि डॉक्टर मुख्तार हैं, फरुखाबाद यूपी के रहने वाले। उन्होंने मुझे कॉल की और मुझे एक मशवरा दिया कि आप जो है ना बहुत ज़्यादा तेज़ बोलते हैं और नुस्खे के अज्जा जो हैं वो समझ नहीं आते, तो उनकी कॉल को मलहूज़े खातर रखते हुए मैं आइंदा कोशिश करूँगा कि जो नुस्खा जात के अज्जा हैं वो बहुत ही स्लो बोल के आपको बताऊं ताकि आपको सारी समझ आ सके। तो कि हुक्मा हजरात अपने दवा खाने पर बना कर रखें। इंशाअल्लाह ताला अपेंडिक्स की दर्द में उनको बहुत ज़्यादा जो फ़ायदा मिलेगा, मरीज़ ठीक होंगे, ऑपरेशन कराने की नौबत नहीं आएगी। दर्द होते ही अगर मरीज़ आपके पास पहुंच गया तो कभी भी ऑपरेशन कराने की नौबत नहीं आएगी। जानता हूँ हुक्मा हजरात व नाजरीन के आपके पास टाइम की बहुत ही किल्लत होती है, बहुत ही कमी होती है, तो बगैर किसी टाइम को ज़ाया किए और हस्बे मामूल ये कहते हुए कि सब्सक्राइब वाली मेहनतें तरले मुझसे नहीं होती, बढ़ते हैं हम आज के अपने सेट की तरफ। नाजरीन व हुक्मा हजरात, जो अपेंडिक्स होती है ये उजलाती गुद्दी जो है ना खुश गर्म मजाज में होती है और इसका इलाज हम उजलाती गुद्दी से गुद्दी उजलाती या गुद्दी असाबी अद्वियात व गज़ा से करेंगे। जो ही ये इलाज करेंगे तो फौरी तौर पर मरीज सेहतयाब होना शुरू हो जाएगा। सबसे पहले मैं हुक्मा हजरात आपको नजरिया मुफरद अदा के मुताबिक जो इलाज है वो बताता हूँ, क्योंकि ये उजलाती गुद्दी मर्ज के तहरीक की मर्ज है, तो हम इसका गुद्दी असाबी या गुद्दी उजलाती से इलाज करेंगे। तो आपने तरियाके मैदा जो है उसका नुस्खा आपका फार्माकोपिया में मिल जाएगा। वो 1 ग्राम आपने सुबह दोपहर शाम देना है और 5 मुलय्यन का एक कैप्सूल 500 mg वाला वो आपने सुबह दोपहर शाम पानी के साथ देना है। और उसके साथ आप जो है ये अद्वियात जो है ना वो बना लें, तो उनके साथ ही इस्तेमाल कराएं। नमक स्याह और फिरफिल स्याह और जो गुलमदार हैं आपने हम वजन लेने हैं और इनको बारीक पीस लेना है और 500 mg के कैप्सूल भर लेने हैं। 1 कैप्सूल सुबह और 1 कैप्सूल शाम आपने मरीज को देना है। नाज़रीन व हुक्मा हज़रात, आप जो सेट अपेंडिक्स है ये का पहला नुस्खा जो आपको मैंने 5 मुलय्यन का बताया है वो आपने 1 कैप्सूल सुबह दोपहर शाम देना है। और दूसरा नुस्खा आप वो समाप्त फरमा लें। सुंड आपने लेनी है 50 ग्राम, जीरा सफ़ेद जो है वो आपने लेना है 50 ग्राम, सौंफ आपने लेने हैं 50 ग्राम, अजवाइन देसी आपने लेनी है 70 ग्राम, कलवंजी आपने लेनी है 50 ग्राम, क्रिप्स आपने लेनी है 50 ग्राम, कश्मीज खुशक वो आपने डालने हैं इसमें 50 ग्राम, फिरफिल शाह आपने डालनी है 25 ग्राम, फिरफिल दराज जो है वो आपने डालनी है 25 ग्राम और काले चने जो भुने हुए काले चने होते हैं
وہ آپ نے ڈالنے ہیں 50 گرام، اور سوڈا خوردنی جو ہوتا ہے میٹھا سوڈا وہ آپ نے ڈالنا ہے 50 گرام، کشت شیریں اس میں ڈالنی ہے آپ نے 50 گرام، نمک سیاہ آپ نے اس میں ڈالنا ہے 50 گرام، سخت پودینہ جو ہے آپ نے اس میں ڈالنا ہے 1 ماشا، اور سخت اجوائن جو ہے وہ آپ نے اس میں ڈالنا ہے آدھا ماشا۔ ان تمام ادویات کو صاف مصفہ کر کے آپ نے انتہائی بریک جو ہے نا پسوا لینا ہے، اور میدے والی چھاننی سے آپ نے اس کو چھان لینا ہے اور محفوظ کر لینا ہے۔ آدھی چمچی جو ہے نا آپ نے اس کی خوراک دینی ہے، آدھی چمچی سے لے کر پوری چمچی تک حسب عمر اور وزن کے حساب سے آپ نے اس کی خوراک میں بڑھا اور کم بھی کر سکتے ہیں، پانی کے ساتھ آپ نے دینی ہے، اور مرض کی شدت کی مد نظر رکھتے ہوئے آپ یہ ہر 20 منٹ بعد بھی یہ خوراک دے سکتے ہیں۔ تو ہم بڑھتے ہیں سیٹ اپینڈکس کے دوسرے نسخے کی طرف۔ ناظرین و حکمہ کرام، سہاگا نیم بریاں آپ نے لینا ہے 50 گرام، تخم میتھی جو ہے آپ نے ڈالنی ہے 10 گرام، اجوائن دیسی آپ نے ڈالنی ہے 10 گرام، اور تمہ بیج کے ساتھ آپ نے ڈالنا ہے 10 گرام، اور کلونجی جو ہے وہ آپ نے ڈالنی ہے اس میں 10 گرام، سنڈ آپ نے اس میں ڈالنی ہے 10 گرام، اور شہد جو ہے 150 گرام لینا ہے۔ ان تمام ادویات کو آپ نہایت باریک پیس لیں، اور شہد جو 150 گرام ہے اس میں آپ ملا لیں، یہ معجون ٹائپ بن جائے گی، اور اس کی جو مقدار خوراک ہے وہ ½ ٹی اسپون سے فل ٹی اسپون ہے۔ معزز ناظرین و حکمہ کرام، اب پورے سیٹ کو جو کھلانے کا طریقہ وہ سماعت فرما لیں۔ 5 ملین جو ہے آپ نے ایک کیپسول 500 mg والا صبح دوپہر شام دینا ہے پانی کے ساتھ، اور نسخہ نمبر 2 جو ہم نے سفوف بنایا تھا وہ سفوف آپ نے 1 ٹیبل سپون سے آدھی ٹیبل سپون سے 1 ٹیبل سپون تک عمر اور وزن کے حساب سے آپ نے کمی بیشی کر لینی ہے، وہ آپ نے 3 ٹائم دینی ہے۔ انشاءاللہ جو ہی آپ یہ دیں گے تو کاسے ریا کی صورت میں خارج ہونا شروع ہو جائے گی، اور اتنی ریا خارج ہوگی کہ درد کا فوری طور پر جو ہے نا آرام آ جائے گا، درد کو فوری طور پر یہ ختم کر دے گی۔ اور اس کے بعد جو تیسرا نسخہ میں نے آپ کو معجون کا بتایا ہے، جو ٹی اسپون ہوتی ہے وہ آپ نے ½ سے لے کر 1 چمچ تک صبح دوپہر شام ساتھ ہی اس کے دینی ہے۔ یہ خیال رہے کہ 1 سے 2-3 پخانے مریض کو دن میں لازمی آئیں، تو آپ کا علاج پرفیکٹ ہو رہا ہے۔ حکمہ حضرات، یہ نقطہ ذہن میں رکھ لیں کہ ان ادویات کو کھلانے کے ساتھ اگر مریض کو 1 سے 3 تک پخانے دن میں آ رہے ہیں تو پھر آپ کی مقدار خوراک بالکل سیٹ ہے، اگر نہیں آ رہے تو آپ مقدار خوراک کو بڑھا بھی سکتے ہیں۔ ناظرین و حکمہ کرام، یہ تھا ہمارے مطلب ہربل کیئر کا چلتا ہوا سیٹ جو اپینڈکس ہے، وہ جو کہ میں نے 100% صداقت سے آپ کے حوالے کر دیا ہے۔ اب آپ اس سے اپنے مطلب کی شان بنائیں، مطلب کی زینت بنائیں، اور اپینڈکس کے جو مرض ہے اس کا بغیر آپریشن علاج کریں۔ پیارے حکمہ حضرات و ناظرین، اگر آپ کو یہ میرے نسخہ جات اور سیٹ اچھے لگے ہیں تو پلیز ان کو شیئر کریں، لائک کریں، تاکہ یہ بہت سارے لوگوں تک پہنچ سکے اور بہت سارے لوگ اس سے مستفید ہو سکیں۔ حاضر ہوتے ہیں ایک نئے سیٹ یا کسی نسخے کے ساتھ، تب تک بندہ ناچیز طالب علم کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔